बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूरोपियन पार्लियामेंट में जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करारदाद पास की गई है, उसमें पाकिस्तान को चार्जशीट किया गया है। इस चार्जशीट के क्या मंदरजात हैं वो तफसीलात आपके सामने रखूँगा और उसके बाद आपको बताएंगे कि इस करारदाद के पीछे जो दो बड़े मकासद पोशीदा हैं जो वो अचीव करना चाहते हैं वो कौन कौन से हैं। एक तो लॉन्ग टर्म मकसद है और एक शॉर्ट टर्म मकसद है। शॉर्ट टर्म मकसद कौन सा है, लॉन्ग टर्म मकसद कौन सा है, उसकी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। और तहरीक लब्बैक के हवाले से यूरोपियन पार्लियामेंट में क्या कुछ कहा गया है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो एक दुखती रग को छेड़ा है पूरी यूरोपियन कंट्रीज़ की, तो उस पर वज़ीर आज़म को किस तरह से चार्जशीट किया जा रहा है, ये सारी तफसीलात आज की इस वीडियो में आपसे सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये करारदाद जो पेश की गई है इसके मंदरजात क्या हैं, इसमें पाकिस्तान पर क्या क्या एलिगेशंस लगाए गए हैं और पाकिस्तान को क्या धमकी दी गई है कि अगर आपने ये ना किया तो हम ये कर दें। इस करारदाद में पाकिस्तान के हवाले से कहा गया है कि हालिया दिनों में पाकिस्तान में तौहीन मजहब के तहत सज़ाओं में इजाफा हुआ है और मुकदमात के इंदराज में भी इजाफा हुआ है। इस करारदाद में कहा गया है कि पाकिस्तान में ऑनलाइन और ऑफलाइन सहाफ़ती तंजीमों, सहाफ़ियों और इंसानी हकूक़ के हवाले से काम करने वाले जो अफराद हैं उनको धमकियां दी जा रही हैं, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। और इस करारदाद में मुतालबा किया गया है कि पाकिस्तान को जो GSP का स्टेटस दिया गया है कि पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन का ट्रेड पार्टनर है और वन ऑफ द बिगेस्ट पार्टनर है पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट का तकरीबन 78% जो है वो यूरोपियन कंट्रीज़ को जाता है। और इसमें बड़ी जो इंडस्ट्री है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री का तकरीबन 80% हम यूरोपियन कंट्रीज़ को एक्सपोर्ट करते हैं। तो अब ये कहा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान इस तौहीन मजहब के कानून में तरमीम नहीं करता तो पाकिस्तान को ये जो फ़ायदा दिया जा रहा है ये फौरी तौर पर वापस ले लिया जाए और पाकिस्तान को GSP स्टेटस जो है इससे जो है बाहर किया जाए। पाकिस्तान को ये जो स्टेटस दिया गया है ये वापस ले लेना चाहिए। और ये कहा गया है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जितना मवाद अभी मौजूद है उस पर यह है कि परमानेंट नहीं तो फौरी तौर पर टेम्परेरी बेसिस पे जो है वो पाकिस्तान से ये स्टेटस वापस लिया जा सकता है। अब ये जो करारदाद पेश की गई है इसमें जो वोटिंग हुई है उसमें ऐसे समझ लें कि मुतफ़िका तौर पर यह करारदाद अडॉप्ट की गई है, क्योंकि 662 अरकान ने इस करारदाद के हक में वोट दिया है। सिर्फ 3 वोट इस करारदाद की मुखालफत में आए हैं और तकरीबन जो है 26 अरकान ने इस करारदाद की वोटिंग के अमल में हिस्सा नहीं लिया। तो ये एक बड़ी मेजॉरिटी है जो पाकिस्तान के खिलाफ उठ खड़ी हुई है। इस करारदाद के जो को ऑथर हैं चार्ली वेमर्स, उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के खिलाफ सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और कहा है कि अपने मुल्क में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ देने की बजाय, उनके हकूक़ के हवाले से आवाज़ बुलंद करने की बजाय पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो है वो होलोकॉस्ट के बारे में बात करते हैं। तो ये वो नुक्ता है कि जो उनको चुभता है और ये नुक्ता पाकिस्तानी अवाम को किसने बताया है, ये वज़ीर आज़म इमरान खान ने बताया है। और इसलिए वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि जब आप हुर्मत रसूल की बात करते हैं तो फिर पाकिस्तान में प्रोटेस्ट करने की बजाय एक स्ट्रेटजी के तहत यूरोपियन कंट्रीज़ को बावर कराना होगा कि होलोकॉस्ट के हवाले से अगर आप समझते हैं कि बात करना मुनासिब नहीं है, इससे किसी के मजहबी जज्बात जो है वो उनमें इश्ताल आता है, उनकी दिल आज़ारी होती है, तो फिर हुर्मत रसूल के हवाले से भी बात करना बिल्कुल वैसे ही है जैसे होलोकॉस्ट के हवाले से बात करना किसी दूसरे मजहब के लिए है। तो अब वज़ीर आज़म को इस हवाले से जो है तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि वज़ीर आज़म अपने मुल्क में जो एक हमारे मुल्क में अभी रिसेंटली TLP ने जो मुजाहरे किए हैं उस हवाले से भी इस करारदाद में खासा जिक्र किया गया है कि हालिया वाक़यात के बाद पाकिस्तान में फ़्रांस के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रत में इजाफ़ा हुआ है और एक एंटी फ्रांस सेंटीमेंट जो है वो उभर के सामने आया है और इसकी वजह से जो है वो फ्रांस की कंपनियों और फ्रांस के शहरियों को पाकिस्तान से आर्जी तौर पर वापस जाना पड़ा है। और ये इस करारदाद में कहा गया है कि ये वाला जो एलिमेंट है कि फ्रांस के खिलाफ जो एक मूवमेंट चलाई जा रही है, यूरोपीय यूनियन इस पर जो है वो कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी और ये अनएक्सेप्टेबल यानी कि नाकाबिल कबूल है। मैं आपको बताता हूँ कि इस करारदाद के लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म मकासद क्या हैं। एक तो ये डिमांड किया जा रहा है लॉन्ग
لانگ ٹرم کے لیے کہ پاکستان کا جو توہین مذہب کا قانون ہے اس کو امینڈمنٹ کی جائے، اس میں ترمیم کی جائے، کیونکہ ان کے مطابق اس قانون میں کافی فلاز ہیں اور تھوڑے سے شواہد کی بنیاد پر کسی کو بھی سزائے موت دی جا سکتی ہے۔ ایک ایسا مطالبہ ہے جو کہ طویل عرصے سے ہوتا چلا آ رہا ہے اور کئی دفعہ ہم نے دیکھا کہ یورپین کنٹریز سے، امریکہ سے یہ آوازیں آتی ہیں کہ اس قانون میں پاکستان کو ترمیم کرنی چاہیے، اور پہلے جو ایک آسیہ مسیح نامی خاتون تھی وہ بھی اسی جو ہے وہ قانون کے تحت ان کو سزائے موت ہوئی، اور پھر بعد میں ان کی یہ سزا جو ہے وہ سپریم کورٹ سے کالعدم ہوئی، ان کی اپیل منظور کی گئی اور اب وہ جو ہے وہ فرانس کی اعزازی شہریت بھی رکھتی ہیں اور اب یورپ میں وہ اپنی لائف جو ہے وہ آزادی سے انجوائے کر رہی ہیں۔ تو اسی طرح سے اب اس قرارداد کا جو دوسرا بڑا مقصد ہے، دو اور اسی طرح کے اکیوزڈ ہیں جو ابھی جیل میں ہیں، 2013-14 سے وہ جیل میں ہیں، سزا کاٹ رہے ہیں توہین مذہب کے قانون کے تحت۔ ان کے نام ہیں شگفتہ کوثر اور شفقت ایمانول۔ تو یہ دو وہ قیدی ہیں توہین مذہب کے قانون کے تحت جن کو سزائے موت سنائی گئی تھی، اور ان کی اپیلوں پر ابھی تک جو ہے وہ سماعت اس طرح سے ہو نہیں سکی، ڈیفر ہوتا جا رہا ہے ان کا مقدمہ۔ ایک تو تقریباً 5 سال بعد 6 سال بعد ان کی اپیلوں پر سماعت مقرر کی گئی تھی 2020 میں، لیکن پھر اس کو جو ہے وہ ڈیفر کر کے ابھی لاسٹ جو اس کی ہیئرنگ ہوئی ہے وہ فروری 2021 میں ہوئی ہے۔ اب اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں پاکستان میں تو یہ کم ہی رپورٹ ہوتے ہیں، اس طرح کے کیسز ہمارے چینلز پہ آپ کو دیکھنے کو نہیں ملیں گے، لیکن انٹرنیشنل میڈیا نے اس پر نظر رکھی ہوئی ہوتی ہے اور جیسے ہی ان کی کوئی ہیئرنگ ہوتی ہے تو وہ اس کی خبر ضرور چھاپتے ہیں۔ ابھی جو آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ دی گارڈین نے اس حوالے سے جو ہے اس خبر کو رپورٹ کیا ہے جب فروری 2021 میں ان کی اپیل پر جو ہے وہ سماعت ہوئی تھی۔ تو اب مجھے بظاہر یہ لگتا ہے کہ جی ایس پی سٹیٹس سے نکالنے کی دھمکی دے کر پاکستان سے یہ دو کام کرانا چاہتا ہے یورپی یونین، کہ ایک تو فوری طور پر شگفتہ کوثر اور شفقت ایمانول کو آسیہ مسیح کی طرح جو ہے وہ پاکستان سے باہر بھیجا جائے، ان کی اپیلیں منظور کی جائیں اور ان کی جو سزائے موت ہے اس کو ختم کیا جائے، اور دوسرا بڑا مقصد یہی ہے کہ ختم نبوت اور توہین مذہب کا جو قانون ہے اس میں ترمیم لائی جائے اور جو اس میں فلاز ہیں بقول ان کے تو ان کو ختم کیا جائے۔ اب پاکستانی گورنمنٹ کی جانب سے اس قرارداد پر جو ہے وہ سخت موقف اپنایا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جو رسپانس آیا ہے اس میں مایوسی کا اظہار کیا گیا ہے اس قرارداد پر، ایک ایسا سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے جو کہ ایک حکومت کو دینا چاہیے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں وائبرنٹ جمہوریت، میڈیا اور انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں جو آزادانہ طور پر کام کر رہی ہیں، اور پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے اور عدالتوں میں قانون کے تحت جو مقدمات ہیں ان کو نپٹایا جاتا ہے۔ اگر کوئی گلٹی ہے تو اس کو سزا ہو بھی جاتی ہے تو اسے اپیل کا رائٹ ہے، اور بعض اوقات لوگ اپیل سے بری بھی ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی سچویشن کریٹ ہو چکی ہے اور پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں یہ بڑی مشکل ہوگی، کیونکہ یورپین کنٹریز تو جو ہے وہ ہم آواز ہیں، وہ جتنے بھی 20 ملک ہیں، 25 ملک ہیں، وہ جو بھی بات کرتے ہیں اکٹھے ہو کے کرتے ہیں، متحد ہو کے کرتے ہیں، لیکن کیا پاکستان اتنے ہی ملکوں کو یورپین کنٹریز کے سامنے لا کے کھڑا کرنے کی طاقت رکھتا ہے؟ کیا مسلمان جو ہے کنٹریز جتنے ہیں وہ اپنے اپنے مفادات کو بالائے طاق رکھ کر، پس پشت رکھ کر، حرمت رسول کی خاطر اور اسلام کی خاطر جو ہے وہ پاکستان کے ہم آواز ہو سکتے ہیں، تاکہ پاکستان کو اگر اس طرح سے جی ایس پی سٹیٹس واپس لے لیا جاتا ہے اور پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری، دیگر درآمدات جو ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں، تو کیا پاکستان کو سہارا دینے کے لیے پیچھے مسلم ممالک بھی کھڑے ہیں یا نہیں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جس کا جواب آنے والے دنوں میں ہمیں شاید مل جائے۔ تو اس حوالے سے جو بھی مزید ڈیٹیلز ہوں گی وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، کیونکہ یہ ایک بڑا ایشو اب کھڑا ہو چکا ہے اور پاکستان کی جانب سے، مسلم امہ کے دیگر ملکوں کی جانب سے اس پر رسپانس یقیناً سامنے آئے گا اور آنا بھی چاہیے، اور یہ قرارداد جو ہے وہ کس طرح سے آگے لے کر اس کو چلا جاتا ہے، اب اس پر جو فردر پروسیس ہوگا، کیا کچھ ہوتا ہے پاکستان کے خلاف، یا پھر اس قرارداد کو صرف ایک دھمکی کے طور پر اس کو یوز کیا گیا ہے کہ پاکستان میں جو ایک فرانس کے خلاف ایلیمنٹ اکٹھا ہوا ہے، ایک سینٹیمنٹ ابھرا ہے، اس کو تھوڑا ڈاؤن کیا جائے اور فرانس کے خلاف جو نفرت اور فرانس کے خلاف مسلسل بیان بازی ہو رہی ہے اس کو کم کیا جائے۔ تو انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔